नाजरीन, बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दे की बीमारी ज़्यादा होती है जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते। निहार मुँह कंघा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत बैठकर झाड़ू लगाए, उनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी निहार मुँह पियो, पूरा जिस्म गोरा रहेगा। हमेशा के लिए खांसी ख़त्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए तब भी चेहरा जवान रहता है। नज़ला जुखाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने हुए चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोज़ाना खाओ। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। चेहरे के जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फ़ायदेमंद है। ज़मीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, इससे घुटने और पैर मजबूत होंगे। ज़मीन पर जब भी बैठो बगैर टेक के बैठो, जिस्म के मसल्स मजबूत होते हैं। गन्ना चूसने से कभी जिल्द काली नहीं होती। काम ख़त्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं है। ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आँखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग कभी काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमज़ोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियाँ कभी कमज़ोर नहीं होंगी। ज़्यादा देर जागने से अकल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना निहायत फ़ायदेमंद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह। इंसान की ज़्यादा सोने की आदत इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में खराश ख़त्म ना हो रही हो तो चॉकलेट खाने से खराश ख़त्म हो जाएगी। अगर चाहते हो कि कपड़े धोने के बाद कपड़े चमक उठें तो नमकीन पानी से धो। ज़्यादा घर में ज़्यादा मक्खियाँ आ जाएं, वहाँ बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियाँ आती हैं। जिनको खून की कमी हो जाए वो सुर्ख शलजम खाए। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे रंग के बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। रात को ज़्यादा खाना खाना नींद को मुतासिर करने का बायस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो तो 3 बातें सीखो। हर जगह कामयाबी हासिल करो, सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए, ना कि पैसे के लिए। और मुश्किल वक्त में घबराना मत, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती बल्कि अदब से होती है, क्योंकि इल्म तो इब्लीस के पास भी था लेकिन वो अदब से महरूम था। बहस और तंज से रिश्ते कमज़ोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस और लड़ाई वगैरह कभी ना करना कि लड़ाई तो जीत लो मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहे हों तो कपड़ों पर नींबू का रस मसल कर धो लें, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। अंडा और दही मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत, नरम और मुलायम हो जाएंगे। पानी में नमक शामिल करके बाल धो लेने से जुओं का खात्मा हो जाता है। जिस सुराख से कीड़े मकोड़े निकलना बंद ना हो रहे हों वहाँ खजूर की गुठली रख दो, कीड़े मकोड़े निकलना बंद हो जाएंगे। अगर औरतें निहार मुँह खीरा खा लेती हैं वो सारी ज़िंदगी दुबली पतली रहेंगी। अगर औरत नाफ में अदरक रख कर सोएगी कभी उस पर मोटापा नहीं आएगा। ख्वाब में इबादत करते देखना बुजुर्गी और खैरो बरकत की अलामत है। अगर सर्दियों में होंठ फटने लगें तो गाय का कुछ दूध होंठों पर लेप करें, होंठ बिल्कुल नहीं फटेंगे। सेब खाने से पहले सूंघ लेना हर बीमारी की शिफा है। ठंडी रोटी खाना दिमाग को तेज़ करता है। जो रोज़ाना सुबह 7 खजूरें खा ले उस पर किसी किस्म का जादू असर नहीं करता। चेहरे की झाइयाँ और दाग धब्बे दूर करने हैं और दांतों को पीलेपन से बचाना है तो नींबू का रस मुंह पर लगाने से साफ हो जाते हैं।
اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہے تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو تو روزانہ نہار منہ نیمبو کا پانی پیا کرو، اس سے پیٹ کا بھاری پن دور ہوگا اور گیس آسانی سے خارج ہوگی۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تیتر اور بھیڑ ہوں وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی تم سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جو صبح نہار منہ ہری بھری جگہ میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو ہیجہ رہتا ہو اور نیمبو اور پیاز کا رس ملا کر پیے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیجہ ختم ہو جاتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کرو، چہرہ چمک جائے گا۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نلی بڑھتی ہے۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر مت لگاؤ، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے نہ پہنو، سستی بڑھے گی۔ نفسیات کا کہنا ہے کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے ایک لونگ پانی کے ساتھ کھا لو، ہچکی رک جائے گی۔ دودھ میں نیمبو کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیں، چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ اپنے بچوں کو جب بھی جیب کا خرچ دیں تو ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیں تاکہ عمر زندگی بھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ سورہ رحمان دن میں کم از کم 3-4 مرتبہ سنو، جسم کے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو نیمبو کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔ جھوٹ چہرے کی رونق کو ختم کر دیتا ہے۔ میٹھی اور گرم چیزیں کھانے کے بعد پانی پینا دانتوں کو خراب کر دیتا ہے۔ نیمبو کا رس چوس لیا کرو، چہرے کی جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ اگر کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے تو باقاعدہ گھی سے بادام کھایا کریں۔ کیلا کینسر کے مریض کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ ناشتے میں کھجور کھانے سے انسان جادو اور ٹونے سے محفوظ رہتا ہے۔ اگر پیٹ کی کوئی بھی بیماری ہو تو گھر میں مسور کی دال زیادہ استعمال کریں۔ دودھ اور کیلا ایک ساتھ کھانے سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے۔ خواب میں آباد جگہ کو دیکھنا گھر میں خوشحالی آنے کی علامت ہے۔ پیپل کا پتا منہ پر باندھنے سے منہ کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ کچا امرود بھولنے کی بیماری کا سبب بنتا ہے۔ چربی والے گوشت کا استعمال کرنے سے بانجھ پن کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ اگر کام کرتے وقت سر میں اچانک درد ہونے لگے تو تھوڑا سا نمک چاٹ لو۔